अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट। और आज का ये वीडियो फ़ैज़ अहमद फ़ैज़ की गज़ल की तसरी के ऊपर है। तो फ़ैज़ अहमद फ़ैज़ की गज़ल की तसरी इससे पहले भी काफ़ी सारी बुक से अपलोड है, लेकिन ये जो बुक है वो है BUDAE182 तरक्की पसंद तहरीक का ख़ुसूसी मुताला, है ना। तो इसका जो तरक्की पसंद तहरीक जो है उसका नज़म भी है और गज़ल भी है। तो नज़म का जो वीडियो है वो अपलोड है, उसको हम लोगों ने पढ़ लिया है, तो उसकी वीडियो अपलोड हो गई है, उसकी प्लेलिस्ट बनी हुई है। प्लेलिस्ट नीचे प्लेलिस्ट की जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, या फिर चैनल को विज़िट करो। विज़िट करने से काफ़ी सारी जो बाकी जितनी भी सारी ये है प्लेलिस्ट बनी हुई है वो सारी आपको देखने मिलेगी, है ना। तो आज हम फ़ैज़ अहमद फ़ैज़ की तशरीह को रीड करेंगे। 2 तशरीह दी हुई है ना, 2 तशरीह दी हुई है, तरक्की पसंद तहरीक के ऊपर ही है, तो आप लोगों को पढ़ लेना है एक मरतबा, है ना। तो सबसे पहला जो अशार है वो है, तुम आए हो ना शब इंतज़ार गुज़री है, तलाश में है शहर बार बार गुज़री है ना। तो यहाँ पर ये गुज़री है रदीफ़ है ना, और इंतज़ार और बार जो है वो कायफ़ा है। तो पेश नज़र शेर में शायर कहता है कि ऐ महबूब तुम हस्ब वादा मिलने नहीं आए, और हम सब इंतज़ार मतलब इंतज़ार की रात होती है, और शहर जो है वो सुबह को कहते हैं, है ना। शहर जो है सुबह को कहते हैं, तो इंतज़ार जो है वो रात को थी और रात हो सुबह हो गई, है ना। तो मिलने का वादा मिलने हस्ब वादा मिलने नहीं आए, और हम तुम्हारे इंतज़ार कर रहे थे। इंतज़ार की वो रात इस कदर तूल तर है कि ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही है। सुबह भी तुम्हारी आरज़ू में बार बार आई और गुज़र गई। यानी तुम्हारी इंतज़ार की रात इस कदर तूल और मुश्किल है कि काटे नहीं कट रही। जबकि बहुत सी फ़ज्र हुई, ऐसा लगा जैसे शहर अभी आपकी तलाश में आ रही हो। ये वाक़ई तब आएगी जब आप यहाँ होंगे, है ना। शायर कहता है कि आपकी इंतज़ार है, आप जब तक नहीं आएँगे तब तक मतलब सुबह नहीं होगी, उस शुभ को शुभ नहीं कहलाएगा। दरअसल ये शेर फ़ैज़ की तरक्की पसंद नज़रिया की पेश नज़र इनकलाब शब इंतज़ार, कश्म और इस्तिशाल और तलाश से जुस्तजू की अलामत है। यानी शायर गोया ये कहना चाहता है कि इनकलाब लाने की तमन्नाएँ लोगों ने इस्तिशाल अनाशर के ख़िलाफ़ बहुत कोशिश की। अब ये ज़ुल्म व ज़बर का दौर ख़त्म हो, मगर अभी बहुत कामयाब नहीं हो सके। चुनांकि फ़ैज़ अहमद फ़ैज़ जो मानी बातें करते हैं, उनके यहाँ वतन को ही महबूब तस्वुर करने का जज्बा मौज़न है। इस लिहाज से ये कहते हैं कि ना तुम आए और ना इंतज़ार की रात गुज़री। अगरचे हर रात की सुबह होती है, लेकिन अफ़सोस कि हमारे हिस्से में अब तक सुबह आने के बावजूद इंतज़ार के लम्हे ख़त्म नहीं हो रहे, और आज भी हम उस तलाश में सरगर्द है। मतलब जिस के लिए हम लोगों ने रात में इतनी जंगें इतनी कोशिशें कर रहे हैं, जिस शुभ के लिए जिस आज़ादी की जिस शुभ के लिए हम इतने सारी रात जागे हैं, इतनी सारी रात इंतज़ार किए हैं, वो शुभ जो है अभी तक नहीं आई है। उसके लिए और भी कोशिशें करनी होगी, तब शायद मुझे वो शुभ आज़ादी मुझे मिल सके। दूसरा आसार है, जुनून में जितनी भी गुज़री बेकार गुज़री, अगरचे दिल पर खराबी हज़ार गुज़री, है ना। तो यहाँ पर ये गुज़री है वही रदीफ़ है, और कवाफ़ी जो है वो हज़ार है। शायर कहता है कि आलम जुनून में हमने जो ज़िंदगी का हिस्सा गुज़ारा है, दरअसल वही तो काम का है। हालांकि उस इश्क और जुनून ने दिल को तकलीफ़ बहुत पहुँचाई, लेकिन इश्क के बगैर भी ज़िंदगी बेकार और बेसुध है। क्यों ना कि मकासद के रास्ते में अगर इश्क व जुनून शामिल ना ही ना ही मकासद तक रसाई मुश्किल हो जाती है। अगर मकसद बुलंद हो तो जुनून खेज़ जज्बा की हद ज़रूर होती है। पूरा रास्ता कितना ही दुश्वार क्यों ना हो, आशिक कदम पीछे नहीं हटाता, मंजिल मिल ही जाती है ना। वतन के लिए जो मोहब्बत है उसकी कितनी जज्बा है। अगर आपका जज्बा जो है वो ज़्यादा नहीं है, अगर जज्बा इश्क का जो जज्बा है वो जितना ज़्यादा होगा, उसके अंदर उतनी ही ज़्यादा आपको उस चीज़ को पाने की ये ज़्यादा होगी, है ना, कोशिशें ज़्यादा होगी।
تو جنون زیادہ ہوگی، ہے نا؟ تو شاعر کہتا ہے کہ وطن سے جو محبت ہے میری، عش وہ اس کی جو تمنا ہے نا، مقصد ہے، وہ کافی زیادہ ہے، اور کافی زیادہ ہونے سے ہی آپ کے اندر اس کو پانے کی جو جنون ہے وہ زیادہ ہوگی۔ تو جذبہ کو زیادہ کرنے ہوگا، مقصد کو آپ کے اندر کا جو مقصد ہے اس کو زیادہ کرنے ہوگا۔ اس کے بعد کا اشعار ہے، ہوئی ہے حضرت ناسا سے گفتگو، جس سب وہ سب ضرور سر کوئی یار گزری ہے نا؟ تو حضرت ناشا مطلب نصیحت کرنے والا کو کہا جاتا ہے، اور شر کوئی یار ہے نا، شر کوئی یار مطلب محبت کرنے والوں کی گلی کی طرف، ہے نا، محبت کرنے والی گلی ایسی کچھ ہوتا ہے۔ تو ناشا نے ہمیں نصیحت کی، اور عشق و شرمتی اور میں خودداری سے باز رہنے کی تلقین کی، لیکن ہم اس کا کچھ اثر ہم پر اس کا کچھ اثر نہ ہوا، اثر ہونا دور۔ جس رات ناشا نے نصیحت کی، وہ رات تو ہم نے محبوب کی گلی میں گزار دی، ہے نا؟ میں فضول میں عاشق کی گلی میں واپس چلا گیا، ہے نا؟ ناشا کی نصیحت جو ہے وہ میرے لیے اور بھی زیادہ بیکار ثابت ہوا۔ وہ بات سارے فسانے میں جس کا ذکر نہ تھا، وہ بات ان کو بہت ناگوار گزری، ہے نا؟ ناگوار یہاں پر یہ قافیہ ہے، اور گزری ہے ردیف ہے۔ تو شاعر کہتا ہے کہ میرے محبوب کو وہ بات بری لگی جو ہم نے کی ہی نہیں، جس بات کا پوری کہانی میں کوئی ذکر ہی نہیں ہوا، یعنی وہ بات کی ہی نہیں گئی، وہ بات ان کو ناگوار گزری کہ آپ ہم سے اس خطا پر یا اس بات پر کھپا ہے جو ہم سر زد ہی نہیں ہوئی، صرف اس وجہ سے کہ ہم کسی ایسی چیز کو چھوڑنے کی کوشش کرتے ہیں جو کہیں نہیں گئی ہے نا، کہیں نہیں گئی ہے۔ اس کے بعد کا اشعار ہے کہ نہ گل کھلے ہیں، نہ ان سے ملنے نہ میں پی ہے، عجیب رنگ میں اب کی بہار گزری ہے۔ تو یہاں پر بھی اگر آپ دیکھتے ہیں تو وہی بہار جو ہے قافیہ ہے، اور گزری ہے لطیف ہے۔ تو شاعر اپنی تخیلی دنیا میں گھر کے محبوب وطن میں بہار لانے کی شدید خواہش کے پیش نظر کہتا ہے کہ اس دفعہ بہار کا موسم بے رنگ اور بے لطف گزرا ہے، نہ اس بار پھول کھلے، نہ اپنے محبوب سے وصال ہوا، اور نہ ہی میں کشی کی ہے۔ اس شعر میں شاعر غم عشق کے ساتھ ساتھ محبوب کی ستم ظرفی کا بھی اشارہ موجود ہے۔ یہاں عاشق کی تلخ مزاجی، غم کے شب و روز کے واقعات کے کرب کا احساس ہے، جس کی وجہ سے وہ اداس ہے۔ بہار کا موسم بے رنگ گزر گیا، ہے نا؟ یہاں پر ہی جو ہے ساری مطلب اس کا جنگ آزادی کے لیے لڑ رہے ہیں، جنگ آزادی تو ترقی پسند تحریک کی یہ اشعار ہے۔ تو ابھی تک جس چیز کے لیے ہم لوگ لڑ رہے ہیں اس میں بہار کی موسم جو ہے وہ آئی نہیں ہے نا، ابھی تک آئی نہیں ہے۔ کب بہار آئی، کب موسم بدل گیا، پھول نہیں کھلے، کچھ نہیں کیے، نہ ہی ہم لوگوں نے اس چیز کی خوشی منائی، کچھ بھی نہیں ہوا، ہے نا؟ تو اس کے بعد کا اشعار ہے کہ چمن پا غارت گلچے سے جانے کیا گزری، کب سے آج صبا بے قرار گزری۔ گلچے میں پھول توڑنے والا، ہے نا؟ صبا مطلب ہوا ہوتا ہے، اور قفس مطلب قید خانہ یا ذیل ہوتا ہے نا؟ تو شاعر کرب کے عالم میں ایسے تصورات سے گزرتے ہوئے کہتا ہے کہ میں وطن سے یعنی اپنے محبوب سے دور ضرور ہوں، لیکن بے خبر نہیں۔ مجھے ہر لمحہ یہ فکر و غم لاحق ہے کہ ہمارے ملک پر ستم ڈھانے والوں کی یہ با دولت وطن پر کیا گزر رہی ہوگی۔ ہم قفس میں ضرور ہیں، مطلب قید میں ضرور ہے، لیکن قفس کی گہری بے رنگ فضا اداس، اور یہاں سے گزرنے والی ہوا مجھے بے قرار سی لگی، ہے نا؟ وہاں کے اندر کی جو ہوا جو ہے جیل کے اندر، مطلب قید کے اندر، میں قید میں ضرور ہوں، لیکن قید کے اندر کی ہوا اور فضا اس میں مجھے بے قرار کر کے رکھی، اتنی بے قرار سی لگی کہ مجھے
मुझे महबूब वतन की तकलीफ़ का एहसास हो रहा है, मतलब इतनी ज़्यादा उसको ये। यहाँ सबा से मुराद अंग्रेज़ी इक़्तिदार या उनका इक़्तिदार है ना? सबा से मुराद, सबा मतलब हवा, हवा मतलब उसकी जो अंग्रेज़ क्या करते हैं, अंग्रेज़ उन लोगों को तकलीफ़ दे रहे हैं, तो उसका जो बेकरार, उसकी जो तकलीफ़ जितनी ज़्यादा ये हो रहा है, उसको उतना ज़्यादा उसकी वतन की याद आ रही है ना? तो वो लास्ट अशार थी उस गज़ल की। अब है दूसरी गज़ल, है ना? तो दूसरी गज़ल भी उसी मौज़ू पर है, तरक्की पसंद तहरीक से वाबस्ता थे। इसीलिए उस वक़्त जो मौज़ू थी, उस वक़्त की जो हालात थी, उसी मौज़ू पर ये गज़ल है। नहीं निगाह में मंजिल तो जुस्तजू ही सही, नहीं वसाल मिस्र तो आरज़ू ही सही, है ना? तो ही सही यहाँ इसकी रदीफ़ है इस गज़ल की, और यहाँ पे जुस्तजू, आरज़ू ये कायफ़ा है। तो जुस्तजू मतलब होता है तलाश करना, वशाल मतलब होता है मिलना या मुलाकात, मिस्र मतलब होता है जो आसानी से हाथ लग जाए, है ना? तो ये सारी वर्ड का मीनिंग है। उसके बाद फ़ैज़ के सियासी मज़ामीन में भी ताग़ज़ल की शर्मस्ती व शरोकारी शेर की मशहूर कीन बना देती है। पेश नज़र शेर में फ़ैज़ कहते हैं कि अगरचा मंजिल का कुछ पता नहीं है ना? आज़ादी कब मिलेगी कब नहीं ये हमको पता नहीं है। मंजिल निगाह से ओझल है और उसके कुछ आसार भी नज़र नहीं आ रहे हैं। वो मिलेगी उसका कुछ उम्मीद भी नहीं है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हम जुस्तजू करना मतलब तलाश करना और उम्मीद करना छोड़ दें। महबूब का वस्ल जो कि हमारी मिराज है मुमकिन नज़र नहीं आता, लेकिन हम उसकी आरज़ू और उम्मीद जो है वो छोड़ नहीं सकते। मैं नहीं देख सकता कि मैं कैसे और किस दिन अपने महबूब से मिलूँगा, यानी महबूब वतन से करीब होऊंगा, लेकिन अपनी आरज़ू को ज़िंदा रखूँगा। कभी तो मुझे वस्ल नसीब होगी, है ना? मिलना जो है कभी तो होगा। उसके बाद का अशार है, न तन में खून फरहाम न अक्श आंसू में, नमाज शौक तो वाजिब है बेवजू ही सही, है ना? तो इसका माने आसान है। तो यहाँ पर आँखों ये कायफ़ा है, वज़ू भी, और ही सही जो है रदीफ़ है। तो शायर कहता है कि इश्क़ में अब ऐसी हालात है कि ना जिस्म में खून है और ना आँखों में अक्स। वतन से मोहब्बत का इतना ज़्यादा उसके अंदर ये हो गया, जज़्बा हो गया, इतना ये हो गया कि अब उसके अंदर जिस्म के अंदर जो है खून नहीं बचा है और ना ही आँखों में आंसू। लेकिन हम इश्क़ के फरीज़े से बाज़ नहीं आ सकते, लेकिन हम इस जंग को बीच में नहीं छोड़ सकते। शायर ने नमाज और वज़ू के ज़रिए तनासिब लफ्ज़ी का बेहतरीन नमूना पेश किया है कि चूँकि वज़ू के लिए पानी ज़रूरी है और नमाज के लिए वज़ू अब आंसू भी नहीं बचे और ना जिस्म में खून बाकी है, तो अब इश्क़ में ना इश्क़ बहा सकते हैं, अक्श बहा सकते हैं और ना खून, लेकिन इस हालात में लज़्ज़त इश्क़ हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। तो बेवज़ू ही सही लेकिन नमाज इश्क़ अदा करते रहेंगे। लेकिन क्या क्या हुआ अगर बदन में खून ना हो, ना आँखों में आंसू तड़प कर अदा की गई नमाज ज़रूर रंग लाएगी। इसकी तमाज़ात पत्थर को भी पिघला सकती है ना? ये सारी चीज़ें काफ़ी खूबसूरत अंदाज में पेश किए हैं शायर ने। उसके बाद का अशार है, किस तरह तो ज़मे बज़्म में कुदे वालो, नहीं जो बादाए वो शागिर तो हावे हो ही सही। में खुदे मतलब होटल या शराब खाना, बादाए वो शागिर मतलब शराब और गिलास के होता है, हाव हाव हो मतलब चीख और पुकार होता है ना? तो शायर कहता है कि किसी भी तरीके से बज़्म आरास्ता रहे, में खुदे वीरान ना हो, है ना? शराब खाना जो है वो कभी वीरान ना हो। अगर जाम और शागिर नहीं है मतलब शराब और गिलास नहीं है, तो क्या हुआ? महबूब की याद में रोना और तड़पना ही सही। रो कर और शोर गुल कर कर ही में खुदे को आबाद रखो, है ना? मतलब उस शराब खाने को रो के चिल्ला के कुछ भी करके उसमें शोर गुल करके उसको आबाद रखो और बज़्म जमाते रहो।
محبوب کو اس طرح یاد کرتے رہو کہ بزم میں ضمی رہے، ہے نا، اپنے وطن کو اس طرح یاد کرو، میں خودے بھی آباد رہے۔ محفل ضرور قائم رہنا چاہیے، اگر شراب اور شاگرد نہیں تو کیا ہوا؟ ہم اپنی مایوسی کو بھی جشن کا رنگ، امیدوں کی قید مل جلا کر دیں گے، ہے نا۔ مطلب کوئی ساتھ رہے یا نہ رہے، کھانا رہے، پانی رہے یا نہ رہے، اس سے کچھ نہیں ہے، لیکن وہاں جو آزادی کا جو جنگ ہے، اس کی جو جذبہ ہے، اس کو آپ کو قائم رکھنا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ اس میں سرد ہو جائے، مستقبل کی خوشبو کا خیر مقدم کرے۔ مطلب آپ سوچیں کہ اگر ہم کو آزادی مل جاتی ہے تو کیا ہوگا، آنے والے حالات سے مایوس نہیں ہے، اپنے درو بنے کی اس کیفیت کو شعر میں شدت احساس کے ساتھ پیش کیا ہے نا۔ شاعر کہتا ہے کہ مطلب اس وقت کا جو یہ تھا، جنگ آزادی کی جو لڑائی تھی، اس وقت لوگوں کے پاس نہ پانی بچے تھے، نہ کھانا، نہ کچھ بھی نہیں، بھوک ہے، قید میں ہے، لیکن شاعر کہہ رہا ہے کہ کیا ہوا اگر یہ ساری چیزیں نہیں ہے، تو اپنے دل میں اس جذبہ کو پیدا کرو، اس کو سوچو کہ اگر ہم کو آزادی مل جاتی ہے تو کیا ہوگا، اور اسی میں آپ لوگ اس جو تحریک کو، جو ہم لوگ آزادی کے لیے لڑ رہے ہیں، اس کو زندہ رکھو، شور گل رکھو، تاکہ لوگوں کو محسوس نہ ہو کہ یہ لوگ ہار چکے ہیں۔ گر انتظار کٹھن ہے تو زب تلک اے دل، کسی کے وعدہ فراد کی گفتگو ہی سہی۔ شاعر کہتا ہے کہ اے دل، انتظار کی گھڑی بہت گھٹن اور مشکل ہوتی ہے نا، لیکن ہم ان حالات سے دل کو مایوس نہیں ہونے دیں گے، بلکہ آنے والے دور کے خوش آنند لمحوں سے خود کو بہلا لیں گے۔ بے شک انتظار کے لمحے بہت تکلیف دہ ہوتے ہیں، موت سے بھی زیادہ دل خراش، لیکن وعدہ فرات بھی ہمارے لیے کم خوشی کی بات نہیں ہے۔ فیض کے اشعار ہمیں مایوس نہیں کرتے، اس میں عاشقیہ جذبے کے ساتھ ساتھ سیاسی سماجی شعور کی ترجمانی اور سوز گداز کی مدھم لیے بھی سنائی دیتی ہے۔ یہ ایک خاص سیاسی مفہوم رکھتے ہیں۔ مطلب کوئی بھی کتنا بھی کٹھن راستہ کیوں نہ ہو، اس کی منزل ضرور ہوتی ہے۔ تو شاعر کا کہنے کا یہی ہے کہ راستہ کتنا ہی کٹھن کیوں نہ ہو، اس کی منزل آپ کو ضرور ملے گی، اس کے لیے آپ کو خود کو مضبوط بننا ہے۔ دیار گیر میں مرہم اگر نہیں کوئی، تو فیض ذکر وطن اپنے روبرو ہی سہی۔ دیار گیر مطلب غیر ملکی زمین، مرہم مطلب جاننے والا، مطلب غیر ملکی زمین میں کوئی جاننے والا اگر نہیں ہے نا، تو فیض انتہا کی شدت جذبات میں غریب آلودنی کے کرب کے ساتھ تا غزل کی چاشنی برقرار رکھتے ہوئے خاص تر مخصوص آہنگ کو رزمیہ انداز میں پیش کرتے ہیں۔ بھلے ہی ہم وطن سے دور ایسے مقام پر ہو جہاں ارد گرد کوئی ہم نوا، کوئی آشنا نہیں، کوئی ہمدرد نہیں، جو مجھے میرے محبوب وطن سے متعلق گفتگو، اس کی حسین یادوں کے اظہار کی اجازت دے، تو کیوں نہ ہم اپنے محبوب وطن کی تصویر سے خود کو شراب کر لیں، ذکر وطن سے ہی خود کو خوش کر لیں۔ فیض کی غزلوں میں یہ پیکر تراشی، یہ تہداری ہی کاری کو اپنی گرفت میں لے لیتی ہے، جس کی بہترین مثال یہ شعر ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ تم اپنے وطن سے دور ہو، لیکن اور وہاں پر تمہارا کوئی نہیں ہے، غیر ملکی ہے، وہاں پر ہی کوئی نہیں ہے، لیکن ایک بات یہ ہے کہ تم وطن کو، اپنے محبوب وطن کو سوچ کر اپنے آپ کو خوش کر سکتے ہو، یہی سب سے بڑی بات ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ تم سوچو اور تمہاری سوچ میں تمہاری محبوب وطن نظر نہ آئے، تم اپنے محبوب وطن کو سوچ کر ان کی یادوں میں، ان کی ذکر کو، اپنے آپ کو خوش کر سکتے ہو، ہے نا۔ تو یہ فیض احمد فیض کی ترقی پسند تحریک سے وابستہ جو 2 غزل شامل تھی، وہ اس کا مطالعہ ہے۔ تو آپ لوگ کا اگر بک آ گیا ہے تو آپ لوگ بھی ایک بار مطالعہ کر سکتے ہیں۔ میننگ تو جو ہارڈ ورڈ تھی جس کی، اس کی میننگ میں نے بتانے کی کوشش کی ہے۔ تو اس کی نیکسٹ جو ہوگی، تو اس کی نیکسٹ میں جو شاعر ہوگی اس کی نظم کو پہلے بتاؤں گی، اس کے بعد اس کی غزل کو بتانے کی کوشش کروں گی۔ تو آج کا یہ ویڈیو یہیں تک۔